सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा से और मैं हूं तनसीर जैदी। न्यूज़ स्टूडियोज में आपको खुशामदीद कहते हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आप शिकारपुर में डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन करने वाले पुलिस अफसरान का तबादला कर दिया गया। अफसरान के तबादले से ऑपरेशन मुतासर होने का खदशा है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि शिकारपुर में डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन जारी है और ये ऑपरेशन करने वाले पुलिस अफसरान का तबादला कर दिया गया है, जिसके बायस अफसरान के तबादले के बायस ऑपरेशन मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया है। सऊद बिन मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। सऊद, अपडेट कीजिएगा इस मामले के बारे में। जी बिल्कुल, अंदरून सिंध कच्चे के इलाके में कशीदा सूरत हाल है। पुलिस और स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट के कमांडोज ऑपरेशन के लिए तैयार हैं, लेकिन इस चलते ऑपरेशन के दौरान ही अचानक जब रात गए वजीर आला सिंध वहाँ थे तो अचानक उसके बाद अफसरान के तबादले हो गए। एसएसपी शिकारपुर और डीआईजी लाड़काना इंतहाई अहम ऑपरेशन की कमांड कर रहे थे और अचानक तबादलों से जो वहाँ की नफरी है जो इस ऑपरेशन में हिस्सा ले रही थी उसमें भी एक बेचैनी पाई जाती है। शिकारपुर में पुलिस एहलकारों की शहादतें भी हुई, लेकिन डिस्ट्रिक्ट पुलिस और स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट को काम कहते हैं कि मुश्तरका तौर पर कार्रवाई के लिए हुक्म दिया गया और कच्चे में मजीद मोर्चा नफरी को भी तैनात करने के अहकाम मिले हैं। जबकि शिकारपुर सक्कर पुलिस ने दरिया के अतराफ भी चौकियां कायम कर दी और काम का कहना है कि जराइम पेशा अनासिर दौरान ऑपरेशन जो है दरिया दूसरे जिले जो है भाग जाते हैं, इसकी वजह से भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। कराची में वजीर आला सिंध मुराद अली शाह से वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद की मुलाकात जारी है। मुलाकात में वफाकी सेक्रेटरी दाखिला यूसुफ नसीम खोकर और डीजी अली नवाज भी शरीक हैं। वज़ीर आला सिंध कहते हैं कि अमन व अमान के लिए वफाक से मिलकर काम करेंगे, जबकि शेख रशीद का कहना है कि डाकुओं के खिलाफ दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज कराए जाएंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं, कराची में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की मुलाकात जारी है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। आज़ाद नोहरियो हमारे साथ मौजूद हैं। आज़ाद नोहरियो, बताइएगा मज़ीद कौन से अमूर हैं जो कि ज़ेरे बहस आए हैं? जी बिल्कुल, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से वज़ीर आला हाउस कराची में मुलाकात की है। इस मुलाकात में वफाकी और सिंध हुकूमत दोनों जो है डाकू राज के खात्मे और सूबे भर में अमन अमान की सूरत के हवाले से एक ही पेज पर आ चुके हैं। सिंध और वफाकी हुकूमत ने डाकू राज का खात्मा करने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से वफाकी हुकूमत की जानब से शेख रशीद अहमद ने वज़ीर आला सिंध को यकीन दहानी कराई है कि वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत के साथ मुकम्मल तौर पर तावन करने को तैयार है। सिंध हुकूमत को जब चाहे रेंजर्स एफसी की जो है फराहम की जाएगी और डाकू राज का खात्मा किया जाएगा। इस मुलाकात में डाकू राज के खात्मे के लिए डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन तेज करने और उनके सहूलतकारों का जो है घेराव तंग करने का भी फैसला कर लिया गया। शेख रशीद अहमद ने यह भी कहा है कि इमरान खान की जानब से उनको यहाँ पर भेजा गया है कि सिंध हुकूमत के साथ मुकम्मल तौर पर तावन करें। उन्होंने डीजी रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों से मुलाकात की है। उस मुलाकात में उन्होंने ये भी कहा है कि तमाम जो इदारे वफाकी हैं वो सिंध हुकूमत के साथ मुकम्मल तौर पर तावन करने को तैयार हैं। इस मुलाकात में जो डाकू हैं उनके खिलाफ दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने पर भी इत्तफाक किया गया है और वफाकी सरकार ने मुकम्मल तौर पर इंतजामी और माली तावन का भी यकीन दहानी सिंध सरकार को कराई है। और वज़ीर आला सिंध ने यह भी कहा है कि इस वक्त सिंध पुलिस ऑपरेशन कामयाबी से कर रही है, जब जरूरत पड़ी तो वफाकी हुकूमत से भी तावन हासिल किया जाएगा। जी ठीक है आज़ाद नोहरियो, बहुत शुक्रिया आपका। शिकारपुर ऑपरेशन की ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं फैसल शकील से। जी फैसल। कच्चे के इलाके में ऑपरेशन करने की भरपूर तैयारियां शुरू कर दी हैं और कुछ ही घंटों बाद जो है वो भरपूर ऑपरेशन शुरू हो जाएगा। पहले मरहले में जो है वो पूरे इलाके का मुहासरा कर लिया गया है। मैं आपको बताऊं कि ये 4 डकैत जो है गैंग जिनके नाम बताए गए हैं वज़ीर आला सिंध को, जिसमें जंगल डकैत ग्रुप है, इसके अलावा खैर मोहम्मद पिरानी डकैत ग्रुप है, बल्लो डकैत ग्रुप है और महर डकैत ग्रुप है। ये 4 जो है इंतहाई मोस्ट वांटेड डकैत ग्रुप है जिनके बारे में ब्रीफिंग दी गई है कि इनके पास जो है वो रॉकेट लॉन्चर है, एसएमजीज हैं, RRS 75 राइफल है और एंटी एयरक्राफ्ट गने हैं। तो इनके पास ये गने मौजूद हैं। इस पर जो है ऑपरेशन जो है इनको सामने रखते हुए सिंध पुलिस ने जो है वो अपने ऑपरेशन की हिकमत अमली तैयार की है और इस सिलसिले में जो है वो चंद ही घंटों बाद जो है वो भरपूर ऑपरेशन शुरू हो जाएगा। पुलिस ने जो है वो कच्चे के मुख्तलिफ इलाकों का जो है वो मुहासरा कर लिया है और इसकी निगरानी की जा रही है ताकि डाकू जो है वो फरार ना हो। जमील, बहुत शुक्रिया आपका।
کنکوٹ کے قریب کچے کے علاقے دورانی مہر میں پولیس نے ڈاکوں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا ہے۔ ایس ایس پی امجد شیخ کے مطابق ڈاکوں کے متعدد ٹھکانوں کو مسمار کر کے آگ لگا دی گئی ہے۔ پولیس آپریشن میں ہیوی مشینری، اے پی سی چین اور راکٹس کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ آپریشن کیا جا رہا ہے اور جو ڈاکوں کے ٹھکانے ان کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سلیم میرانی، ان سے مزید ڈیٹیلز لے لیتے ہیں۔ جی سلیم بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، میں آپ کو بتاؤں کہ کچے کے علاقے دوران ماہر میں پولیس کا ڈاکوں کی گرفتاری کے لیے جو ہے سرچ آپریشن جاری ہے۔ آپریشن سبزوئی برادری اور جاگیرانی برادری کے خلاف کیا جا رہا ہے، جنہوں نے چادر برادری کے 10 افراد کو قتل کیا تھا۔ ڈاکوں کے متعدد ٹھکانوں کو جو ہے مسمار کیا گیا ہے۔ پولیس آپریشن میں ہیوی مشینری، اے پی سی چین اور راکٹ لانچر کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ ایس ایس پی امجد شیخ کا کہنا ہے یہ آپریشن تب تک جاری رہے گا جب تک ڈاکوں کی گرفتار نہیں ہوتے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے میں ڈاکوں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ ڈاکوں نے پہاڑوں میں ٹھکانے بنا رکھے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے میں ڈاکوں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، جبکہ ڈاکوں نے پہاڑوں میں ٹھکانے بنا رکھے ہیں جن کو ڈھونڈ کر تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ڈیرہ غازی خان سے آپ کو تک خبر پہنچا رہے ہیں، ٹرائبل ایریا میں قانون کی عمل درآمد کے لیے ٹرائبل ایریاز میں قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے ٹرائبل ایریاز میں موجود ہیں۔ ذرائع کے مطابق ڈاکوں کے خلاف ٹرائبل ایریاز میں قانونی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ 24 نیوز عاشر اشفاق۔ عاشر، مزید ڈیٹیلز دیجیے گا۔ جی بالکل، ڈیرہ غازی خان میں کوہ سلمان کا علاقہ ہے، ٹرائبل ایریا آتا ہے، خصوصی طور کے اوپر بی ایم پی کے تھانہ کشوبہ اور تھانہ سیمنٹ فیکٹری کے علاقوں میں ڈاکو جو ہے انہوں نے کمر گاہیں بنائی گئی ہیں، اور خصوصی طور کے اوپر وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے خصوصی حکم کے بعد ٹرائبل ایریا میں جو آپریشن ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ وہاں پر پہنچ چکے ہیں، اور ذرائع کے مطابق باقاعدہ طور کے اوپر جو سرچنگ کا آپریشن ہے ڈاکوں کے خلاف وہ بھرپور طریقے سے جاری ہے، اور جتنی بھی کمر گاہیں ہیں جو ڈاکوں نے بنائی ہوئی تھی، لوگو ایریا بنایا ہوا تھا، تمام لوگو ایریا کو ختم کیا جائے گا، اور قانون کی عمل درآمد کے حوالے سے تمام کے تمام جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ وہاں پر پہنچ چکے ہیں، اور باقاعدہ طور کے اوپر آج سے آپریشن کا جو آغاز ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ جبکہ ذرا کہ یہ بھی کہنا ہے کہ جو بدنام زمانہ لادی گینگ ہے ان کے جو کارندے ہیں متعدد مقابلے میں مارے بھی جا چکے ہیں، لیکن ابھی بھی کچھ ان کے کارندے ہیں جو موجود ہیں، جبکہ گزشتہ دنوں میں ایک ویڈیو بھی ان کی جانب سے وائرل کی گئی تھی انسانی اعضاء کو کاٹنے کے حوالے سے۔ اس کے بعد وزیر اعظم پاکستان اور وزیر پنجاب کی جانب سے خصوصی طور کے اوپر جو احکامات ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں ٹرائبل ایریا میں آپریشن کے حوالے سے۔ اب باقاعدہ طور کے اوپر آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور جتنے بھی ٹھکانے ہیں ان کے جتنے بھی وہاں پر موجود ہیں ڈاکوں کے خلاف سرچنگ کا آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، اور خصوصی طور کے اوپر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ۔ عاشر اشفاق، آپ نے ہمیں ڈیٹیلز دی، آپ کا بہت شکریہ۔ راجن پور میں ضلع پولیس کے کچے میں امن کے دعووں کی کلئی کھل گئی۔ تھانہ سون میانی کی چوکی جیون سے 2 پولیس اہلکار اغوا کر لیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں، راجن پور سے خبر پہنچا رہے ہیں آپ تک کہ ضلع پولیس کے کچا میں امن کے دعووں کی کلئی کھل چکی ہے۔ تھانہ سون میانی کی چوکی جیون سے 2 پولیس اہلکار اغوا کر لیے گئے ہیں۔ تو جو پولیس ان ڈاکوں کے خلاف ایکشن کر رہی تھی اس کی کلئی کھل چکی ہے، اور اب پولیس کو ہی اغوا کر لیا گیا ہے ڈاکوں کی جانب سے۔ خرم شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خرم، بتائیے گا، پولیس نے ایکشن لینا ہے اور پولیس کو اغوا کر لیا گیا ہے؟ جی بالکل، عرصہ دراز سے ہم یہی سنتے آ رہے ہیں کہ کچے میں امن و امان جو ہے مکمل طور پر بحال ہو چکا ہے، اور کسی قسم کے جرائم پیشہ افراد جو ہے اب کچے میں نہیں ہے، لیکن پولیس کے ان دعووں کی مکمل طور پر کلئی کھل چکی ہے۔ آج تھانہ سون میانی کی چوکی جیون ہے جہاں سے محمد ارشد نامی سمیت 2 پولیس اہلکاروں کو ڈاکوں نے اغوا کر لیا ہے۔ جب ہم نے ڈی پی او راجن پور سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ ابھی تک صورتحال واضح نہیں ہے، جیسے ہی صورتحال واضح ہوگی پولیس کو، میڈیا کو اور تمام دنیا کو جو ہے آگاہ کر دیا جائے گا۔ لیکن یہ انتہائی المیہ ہے کہ ایک طرف بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں کہ امن و امان کی صورتحال بالکل مکمل طور پر گرفت میں ہے پولیس کی، لیکن دوسری جانب آج یہ 2 اہلکار اغوا ہو چکے ہیں اور پولیس کے جو امن و امان کے دعوے ہیں ان کی کلئی کھول چکے ہیں۔ جی خورم، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں، اور اب بات کریں گے ملک میں پانی کے بحران کی۔ ملک میں پانی کا بحران مزید سنگین ہو گیا ہے۔ تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح ڈیڈ لیول پر پہنچ چکی ہے، جبکہ ڈیم میں پانی کی سطح 1400 فٹ ہے۔ اس سطح سے نیچے تربیلا ڈیم کا پانی ناقابل استعمال ہے۔ ڈیڈ لیول کے نیچے ڈیم میں ریت، بجری اور کیچڑ ہے۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ملک میں پانی کا بحران مزید سنگین ہو چکا ہے۔ تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح ڈیڈ لیول پر پہنچ چکی ہے، جبکہ ڈیم میں پانی کی سطح 1400 فٹ ہے۔ اس سطح سے نیچے تربیلا ڈیم کا پانی ناقابل استعمال ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد صغیر چودھری، ان سے مزید تفصیلات لے لیتے ہیں۔ صغیر، بتائیے گا۔
یہ دیکھیں ملک میں جو پانی کی بحرانی کیفیت ہے اس میں مزید سنگینی پیدا ہو گئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو تربیلا ڈیم ہے اس میں پانی کا ذخیرہ بالکل ختم ہو چکا ہے، اور تربیلا ڈیم میں جب پانی کی سطح جو ہے وہ ڈیڈ لیول تک پہنچ چکی ہے، اور جو تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح عمومی طور پر ہے وہ اب 1400 فٹ ہے، جبکہ 1400 فٹ سے نیچے جو ہے تربیلا ڈیم کا پانی قابل استعمال نہیں ہوتا، اور یہ ناقابل استعمال ہوتا ہے۔ ناقابل استعمال ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ڈیڈ لیول کے نیچے ڈیم میں ریت، بجری اور کیچڑ وغیرہ ہوتا ہے، جس سے یہ پانی استعمال کے قابل نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ تربیلا ڈیم میں پانی کی آمد جو ہے 50,000 کیوسیک اور اخراج 60,000 کیوسیک ہے، جبکہ سردو اور شمالی علاقوں میں درجہ حرارت کم، برف پگھلنے کا عمل سست ہونے کی وجہ سے بھی شارٹیج ہو رہی ہے پانی کی۔ اس کے علاوہ صبح پانی کے استعمال میں احتیاط کریں، یہ کہنا ہے ایسا کا، اور صورتحال اگر یہی رہی تو پھر پانی کا شارٹ فال مزید بڑھ جائے گا۔ جی صغیر چودھری، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیراعظم عمران خان نے ہری پور میں 10 بلین ٹری سونامی کی تقریب سے خطاب میں کہا کہ پاکستان ماحولیاتی تبدیلیوں کا سامنا کرنے والے 10 ممالک میں شامل ہے۔ درجہ حرارت اسی طرح بڑھتا گیا تو گلیشیئر مزید تیزی سے پگھلیں گے، جن کا ملک پر اثر ہوگا۔ ورلڈ انوائرمنٹل ڈے کی میزبانی پاکستان کے لیے اعزاز ہے۔ جو بڑی سیریسلی کوشش کر رہا ہے اپنے ملک میں یہ جو گلوبل وارمنگ کے امپیکٹ ہے، کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ ہے، وہ دور کرنے کے لیے ہم وہ چند ملکوں میں سے ہیں جو کہ پوری طرح اس کے لیے کوشش اس لیے نہیں کر رہے دکھانے کے لیے، ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ہم باقی اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہتر پاکستان چھوڑنا چاہتے ہیں۔ اور جو امپیکٹ ہے کلائمیٹ چینج کا، وہ اس کا سب سے بڑا جو نقصان ہوگا وہ ہماری آنے والی جنریشنز کو اس لیے ہے کہ پاکستان بدقسمتی سے وہ 10 ملکوں میں سے ہے جو سب سے زیادہ متاثر ہے کلائمیٹ چینج سے، اور کلائمیٹ چینج کا امپیکٹ پاکستان پہ اس لیے زیادہ پڑے گا، ہم اس لیے زیادہ متاثر ہیں کیونکہ ہمارا پانی جو دریاؤں میں آتا ہے وہ گلیشیئر سے آتا ہے، اور اگر اسی طرح موسم تیزی سے گرم ہوتا گیا تو ہمارے گلیشیئرز جس ریٹ پہ پگھل رہے ہیں اگر اسی ریٹ پہ پگھلتے رہے تو آگے جا کے بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا ہمیں۔ دانش کنیڈیا کے ڈومیسٹک لیگز قومی کرکٹ ٹیم میں ایک بار پھر واپس آنے کی کوشش، دانش کنیڈیا کی پی سی بی بحالی پروگرام میں شامل ہونے کی درخواست۔ سندھ ہائی کورٹ نے درخواست کی مزید سماعت 30 اگست تک ملتوی کر دی ہے۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ دانش کنیڈیا کی ڈومیسٹک لیگز قومی کرکٹ ٹیم میں ایک بار پھر واپس آنے کی کوشش، دانش کنیڈیا کی پی سی بی بحالی پروگرام میں شامل ہونے کی درخواست۔ سندھ ہائی کورٹ نے درخواست کی مزید سماعت 30 اگست تک ملتوی کر دی ہے۔ تو اس کیس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، دانش کنیڈیا کی ڈومیسٹک لیگز اور قومی کرکٹ ٹیم میں ایک بار پھر واپس آنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سورج آج خانہ کعبہ کے عین اوپر ہوگا۔ پاکستانی وقت کے مطابق جمعرات کو دوپہر 2:18 پر قبلہ رخ کا تعین کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سورج آج خانہ کعبہ کے عین اوپر ہوگا۔ پاکستانی وقت کے مطابق جمعرات کو دوپہر 2:18 پر قبلہ رخ کا تعین کیا جا سکتا ہے۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ اور اب بات کریں گے کورونا وائرس کی۔ سندھ سرکار نے صوبے میں کورونا کیسز کی شرح کم ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے لاک ڈاؤن کی پابندیاں برقرار رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ سندھ سرکار نے صوبے میں کورونا کیسز کی شرح کم ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے لاک ڈاؤن کی پابندیاں برقرار رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور سندھ میں جو لاک ڈاؤن ہے وہ سخت کیا گیا ہے۔ باہر نکلنے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ سندھ میں کورونا وائرس کے تناظر میں پابندیوں کے مثبت اثرات سامنے آ رہے ہیں۔ کراچی، حیدرآباد میں کورونا وائرس کی شرح کم ہونے لگی ہے، اور ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب کا کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال پر ٹویٹ بھی سامنے آ چکا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کراچی میں کورونا وائرس کیسز کی شرح کم ہو کر 8.34 ہو چکی ہے، یہ بتایا گیا ہے ترجمان سندھ حکومت کی جانب سے۔ اور حیدرآباد میں کورونا وائرس سے متاثر افراد کی شرح 4.42 ہو چکی ہے۔ مرتضی وہاب کے مطابق کورونا وائرس کے سبب 24 افراد انتقال کر گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورونا وائرس سے متعلق صوبائی ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عزرا پچوہو، مشیر قانون مرتضی وہاب سمیت وزراء اور اعلیٰ افسران شریک ہوئے۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورونا وائرس سے متعلق صوبائی ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا، اور اجلاس میں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عزرا پچوہو اور دیگر نے بھی شرکت کی۔
आपको बताएं कि सिंध में कायदे इख्तलाफ हलीम आदिल शेख ने सूबे में अमन अमान की खराब सूरत-ए-हाल पर रिपोर्ट वजीर आज़म को भिजवा दी। हलीम आदिल शेख ने 12 सफ़ात पर मुश्तमिल सिंध में अमन अमान की खराब सूरत-ए-हाल की तफसीली रिपोर्ट तैयार की थी। आपको अपडेट कर रहे हैं, सिंध में कायदे इख्तलाफ हलीम आदिल शेख ने सूबे में अमन अमान की खराब सूरत-ए-हाल पर रिपोर्ट वजीर आज़म को भिजवा दी है। फैसल खान हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल खान, बताइएगा इस रिपोर्ट में क्या क्या कहा गया है? देखिए, कायदे इख्तलाफ है हलीम आदिल शेख, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है एक 12 सफ़ात की रिपोर्ट बनाई है कच्चे में जो डाकुओं का मामला चल रहा है इस हवाले से, और उसमें ये रिपोर्ट उन्होंने वजीर आज़म, पाकिस्तान वजीर एक वफाकी वजीर असद उमर, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को भी भेजी है। इसमें इन्होंने ये कहा है कि गुज़िश्ता 3 माह के दौरान सक्कर और लाड़काना रीजन में तकरीबन 250 अफराद जो है जान से जा चुके हैं, और वो मुसलसल 4 दिन कच्चे के इलाके में रहे, जिसके बाद आज वो इस्लामाबाद पहुंचे हैं। और इस्लामाबाद में पहुंचने के बाद उन्होंने रिपोर्ट जमा कराई, जिसमें उन्होंने मुतालबा किया कि आईजी सिंध को फौरी तौर पर हटाया जाए। इसके साथ साथ इस रिपोर्ट में उन्होंने बताया कि कबायली झगड़ों की वजह से 3 माह में 300 से ज्यादा अफराद जख्मी हो चुके हैं, 70 से ज्यादा अफराद अगवा हो चुके हैं, 400 से ज्यादा डकैतियां रिकॉर्ड हो चुकी हैं। इसी में इस रिपोर्ट में उन्होंने मजीद इंकशाफ किया कि ये 3 माह की जो तफसीलात है इससे जायद जराइम है, जबकि जो पुलिस मुकाबले हैं और जो यहाँ पर डाकुओं के साथ है, इसमें जो बख्तरबंद गाड़ियाँ इस्तेमाल हुई वो बख्तरबंद गाड़ियाँ इस पाई की नहीं थी। उस पर भी उन्होंने तहकीकात का मुतालबा किया कि कौन सी गाड़ियाँ थी जिसमें बख्तरबंद गाड़ियों में गोलियां आर पार हो गई। इस पर भी जो उन्होंने मुतालबा किया कि नैब और दीगर इदारों से तहकीकात कराई जाए कि गाड़ियों की खरीदारी में। ठीक है, तो ये रिपोर्ट वज़ीर आज़म को भिजवा दी गई है। बहुत शुक्रिया आपका। शुगर स्कैंडल की बात करते हैं। इस स्कैंडल में नैब तहकीकात में तेज़ी आ गई है। ज़राए के मुताबिक नैब रावलपिंडी ने साबिक सेक्रेटरी तिजारत यूनुस ढागा को 7 जून को दोबारा तलब कर लिया। यूनुस ढागा को चीनी की बरामद से मुतल्लिक केस में शामिल तफ्तीश करने का फैसला किया गया था। नैब रावलपिंडी अब तक शुगर सब्सिडी स्कैंडल में सूबाई वज़रा समेत अफसरान के बयानात कलम बंद कर चुका है। शुगर स्कैंडल में नैब तहकीकात में तेज़ी आ गई है। ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है कि नैब रावलपिंडी ने साबिक सेक्रेटरी तिजारत को 7 जून को दोबारा तलब कर लिया है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि जहांगीर तरीन के मामले पर तहकीकात करने वाले बैरिस्टर अली जफर को काम से रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शहरी की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी। बेबुनियाद दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस ने बरहमी का इजहार भी किया। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा 24 न्यूज़ एहतशाम कयानी, उनसे मजीद डिटेल्स लेंगे। जी एहतशाम, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस फतर मिनल्ला ने दरखास्त नाकाबिल समाअत करार देते हुए खारिज कर दी है, और ये रिमार्क दिए हैं कि फौजदारी कार्रवाई लाहौर में चल रही है जो कि हमारे दायरा कार में नहीं है। दरखास्त गुजार शहरी इस मामले में मुतासरा फरीक भी नहीं है, ये डिप्टी अटॉर्नी जनरल की जानिब से अदालत को बताया गया, और ये भी कहा गया डिप्टी अटॉर्नी जनरल की जानिब से कि फौजदारी मुकदमात में गैर मुतल्लका फर्द दरखास्त भी नहीं दे सकता। चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए कि इस तरह आदि दरखास्त गुजार केस करेंगे तो आम साहिलीन का क्या होगा, क्या अदालत को ऐसी प्रिविलेज। ठीक है एहतशाम कयानी, आपका बहुत शुक्रिया। और लाहौर जिला इंतजामिया ने कंट्रोल रेट्स पर करियाने की दुकानों को भी चीनी की सप्लाई रोक दी है। शहरियों को ओपन मार्केट में हुकूमती रेट 85 रुपये फी किलोग्राम पर चीनी मिलना बंद हो गई है। दुकानदारों को होलसेल मार्केट में चीनी 95 रुपये में मिल रही है। इस हवाले से आपको बता रहे हैं कि लाहौर जिला इंतजामिया ने कंट्रोल रेट्स पर करियाने की दुकानों को भी चीनी की सप्लाई रोक दी है। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त में कुरेजा बीमारी की मौजूदगी की हकीकत क्या है, और आने वाले दिनों में ब्रायलर मुर्गी 250 तक आ जाएगी। चेयरमैन कामा कमेटी पोल्ट्री एंड लाइफ स्टॉक फैसलाबाद चैम्बर्स डॉक्टर सज्जाद अरशद ने हक़ाइक़ से पर्दा उठा दिया है। मज़ीद जान लेते हैं नुमाइंदा मोहम्मद बिलाल डोगर से। जी बिलाल, बताएगा। एक चीज़ वायरल है कि ब्रायलर मुर्गी के गोश्त के अंदर कुरेजा बीमारी की वजह से इसके अंदर अमवात का सिलसिला बढ़ चुका है, जिसको मुकम्मल तौर पर तरदीद की है इस चीज़ की सोशल मीडिया की जो बेबुनियाद खबरें चलाई जा रही हैं। ये ब्रायलर एसोसिएशन और ख़ास तौर पर जो फार्मर्स हैं उनकी तरफ से एक दुकान के ऊपर मौजूद है। हमारे पास ये हलाल किया हुआ ज़िबा किया हुआ जो गोश्त है वो भी मौजूद है सामने। दुकानदार मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। किस किस्म की बीमारी का कहा जा रहा है मीडिया ये इंटरनेट के ऊपर, जी कुरेजा बीमारी आ गई है, ब्रायलर मुर्गी मरी जा रही है इससे? नहीं, मुर्गी बिल्कुल फ्रैश हैगी है, कोई मसला नहीं है मुर्गी नूं, बिल्कुल बेहतरीन मुर्गी आ रही है। देखो कोई भी चीज़ आ, कबूतर ने, बकरा है, भैंसे ने, मुर्गी है, इन्हां दे साल बाद बीमारी आंदी आ, लेकिन
ਬ੍ਰਾਇਲਰ ਵਾਹਦ ਇੱਕ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਗਈ ਇਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਉੱਥੇ ਫਾਰਮ ਤੇ ਜਾਇਆ ਹੁੰਦਾ। दुकानदार को उदो जानवर पहुंचना जो बिल्कुल फ्रेश होना, बिल्कुल फ्रेश होगा। और एक सबसे अहम चीज़ जो कि पंजाब के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर सजाद अरशद जो हैं उन्होंने हमें बताया कि ख़ास तौर पर ब्रायलर की कीमतों की सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तानी मकई आ चुकी है, जिसकी बिना पर मकई की फसल आने से रानी खेत की बीमारी बढ़ रही थी और वो रानी खेत की बीमारी भी खत्म होगी। इसकी वजह से ब्रायलर मुर्गी का जो वजन है वो 3 किलो तक फी बर्ड हो गया, जिसकी बिना के ऊपर। बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान है। 100 इंडेक्स 47,000 की सतह अबूर कर गया, जबकि कारोबार के दौरान अब तक 1 अरब से जायद शेयर्स के सौदे किए जा चुके हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। हबीब खान हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में गुज़िश्ता हफ्ते के बाद इस हफ्ते भी जो है वो तेज़ी का रुझान देखने में आ रहा है और मार्केट आज भी जो है वो मज़बूत आगाज़ के बाद इस वक्त तकरीबन 300 से ज़ायद पॉइंट्स इजाफे से 47,000 की जो सतह है वो अबूर हो गई। और अगर वॉल्यूम्स की बात की जाए तो गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा था रिकॉर्ड वॉल्यूम पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की हिस्ट्री में जो है वो रिकॉर्ड हुए। 1 अरब और 65 करोड़ से ज़ायद जो है वो शेयर्स की ट्रेडिंग हुई। और इस वक्त भी अगर बात की जाए तो 4 घंटे की ट्रेडिंग अभी बाकी है, 12 बजे का वक्त हुआ है, लेकिन इस वक्त भी मार्केट में जो है वो ट्रेडिंग में तकरीबन 1 अरब जो शेयर्स हैं उनकी ट्रेडिंग हो चुकी है। और आज भी एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि रिकॉर्ड वॉल्यूम जो है वो उसकी ट्रेडिंग की जाएगी। तो मार्केट में सरमायाकार खास से पर उम्मीद हैं, तेज़ी दिखाई दे रही है। वजूहत इस बार जब बात की गई है सरमायाकारों से तो उनका कहना है कि मुख्तलिफ वजूहत हैं, जिसमें एक MSCI इंडेक्स में पाकिस्तानी 3 कंपनियों का जो है वो आज इंदराज हुआ है। साथ ही साथ कल स्टेट बैंक जो है हबीब खान, बहुत शुक्रिया आपका। और आपको अपडेट करेंगे, PCB ने PSL फ्रेंचाइज मालिकान का हंगामी मीटिंग तलब कर ली है। मीटिंग वीडियो लिंक के जरिए होगी। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि PCB ने PSL फ्रेंचाइज मालिकान का हंगामी मीटिंग तलब कर चुके हैं और मीटिंग वीडियो लिंक के जरिए की जाएगी। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि FBR और वजारत खजाना की टीम का IMF के वफ्द के साथ बजरिया वीडियो लिंक अहम इजलास आज शाम को होगा। नए माली साल के बजट में सैलरी, इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स रिफॉर्म्स का जायजा लिया जाएगा। वफाकी वजीर खजाना शौकत तरीन ने नए माली साल के बजट में खाने की अशिया, सेहत और तालीम पर टैक्स छूट बरकरार रखने का फैसला किया है। हमारे साथ मौजूद हैं अशरफ खान, उनसे मजीद तफसीलात ले लेते हैं। जी अशरफ खान, बताइएगा। जी, FBI काम का IMF के साथ अहम इजलास होगा। अहम अमूर ज़ेर गौर रहेंगे। IMF की टीम ऑनलाइन वीडियो लिंक के जरिए अहम इजलास में शिरकत करेगी। इजलास में चेयरमैन FBR और मेंबरान रेवेन्यू शामिल होंगे। IMF के साथ सैलरी, इनकम टैक्स और सैलरी टैक्स रिफॉर्म्स का जायजा लिया जाएगा। तनख्वाहों के स्लैब का हतमी फैसला किया जाएगा। IMF ने नए माली साल के बजट में तनख्वाहदारों का स्लैब 11 से कम करके 5 करने का जो कहा गया है, उसकी हिदायत की गई है। साथ में जनरल सेल्स टैक्स मराहत रेट कम करने का भी जायजा लिया जाएगा। IMF के साथ जायजे के बाद हतमी फैसले किए जाएंगे। नए माली साल के बजट में जो तनख्वाह पेंशन में 10% इजाफे का फैसला किया गया है और तनख्वाह में इजाफे एड हॉक रिलीफ अलाउंस की शक्ल में दिए जाने का हतमी फैसला किया गया है। बहुत शुक्रिया। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना। देखते रहिए 24 न्यूज़।